कुछ बातें ऐसी होती हैं जो कही नहीं जाती बल्कि सुनने वाले को मिलती हैं। और कुछ इल्म ऐसे होते हैं जो अल्फाज में नहीं उतरते, अगर उतर जाएं तो अपने मानी खो देते हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इल्म सिर्फ अहकाम का मजमुआ नहीं था, वो मार्फत का समुंदर था जिसकी हर मौज हर किनारे के लिए नहीं होती। यही वजह है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब कुछ सबको नहीं बताया। ये कोई कमी नहीं, ये हिकमत थी, क्योंकि इल्म जब राज बन जाए तो वो अमानत हो जाता है और अमानत हमेशा हर हाथ में नहीं दी जाती। हम आदतन ये समझ बैठते हैं कि जो बात बयान ना हो वो छुपी हुई है, हालांकि हकीकत ये है कि कुछ बातें छुपाई नहीं जाती बल्कि संभाली जाती हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानते थे कि इल्म खुद खतरा नहीं बनता, खतरा तब पैदा होता है जब इल्म गैर तैयार दिल में उतर जाए। इसीलिए कुछ इल्म मिंबर पर बयान हुए और कुछ सीनों में रख दिए गए। यही वो मुकाम है जहां सवाल पैदा होता है, अगर वो इल्म सब के लिए नहीं था तो फिर वो किसके लिए था। ये सवाल आगे चलकर हमें एक ऐसे ज़र्फ की तरफ ले जाता है जो इल्म को सुनकर बोझल नहीं होता बल्कि खामोश हो जाता है। अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के मकतब में इल्म कभी हजूम से बात नहीं करता, वो हमेशा एक दिल दूसरे दिल को ढूंढ कर खामोशी से मुंतकिल होता है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इल्म सिर्फ अहकाम की फहरिस्त नहीं था, वो हकीकत की रोशनी थी जिसे अगर हर आंख देख ले तो आंखें जल जाएं। इसीलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इल्म को बयान करने से पहले उसके अहल को देखा। ये इल्म ना छुपाया गया ना रोका गया, ये इल्म सुपुर्द किया गया, और सुपुर्द हमेशा उसी को किया जाता है जो अमानत का वजन पहचानता हो। अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की मार्फत में ये बात बुनियादी है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इल्मे हकीकत किसी मजमे को नहीं दिया, किसी निज़ाम को नहीं दिया, बल्कि एक शख्सियत को दिया। वो शख्सियत जो इल्म पाकर बुलंद आवाज नहीं बनी, जो कुर्ब पाकर अलग ना हुई, जो हकीकत जानकर खामोश हो गई। अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के नज़दीक खामोशी कमजोरी नहीं, ये इस बात की अलामत है कि इल्म दिल में उतर चुका है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मौला अली अलैहिस्सलाम के दरमियान जो ताल्लुक था वो सवालो जवाब का नहीं था, वो अमानत और ज़र्फ का रिश्ता था। यही वजह है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मौला अली अलैहिस्सलाम को वो इल्म अता किया जो बयान नहीं मांगता, जो दलील नहीं चाहता, जो खुद पहचाना जाता है। ये इल्म ना मिंबर का मोहताज था ना ऐलान का, ये इल्म एक सीने से दूसरे सीने में उतरने के लिए आया था। यहाँ से अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के मकतब का एक बुनियादी असूल वाज़े होता है, इल्म सब के लिए हो सकता है लेकिन अमानत सिर्फ उसी के लिए होती है जो उसे उठा सके। और यही वो मुकाम है जहां तारीख खुद ब खुद एक नाम पर आकर रुक जाती है, वो नाम जिसके बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं इल्म का शहर हूँ और अली इसका दरवाज़ा है। मौला अली अलैहिस्सलाम का जिक्र आते ही बात किसी वाक़े पर नहीं रुकती, बात एक मिजाज की हो जाती है, एक ऐसे ज़र्फ की जो खुद को नुमाया नहीं करता मगर हर हकीकत को संभाल लेता है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इल्मे हकीकत के लिए जिस दिल को देखा वो दिल शोर नहीं करता था, वो दिल सवाल नहीं बनाता था, वो दिल इल्म को अपनी जात पर हाकिम नहीं होने देता था। मौला अली अलैहिस्सलाम का ज़र्फ इल्म को पाकर फैलता नहीं था, वो सिमट जाता था। यही वो फर्क है जो मौला अली अलैहिस्सलाम को मुमताज करता है, क्योंकि बहुत से लोग इल्म पाकर बोलने लगते हैं और कुछ इल्म पाकर खामोश हो जाते हैं, और खामोशी सिर्फ उसी को नसीब होती है जो इल्म को खुद से बड़ा समझ ले। मौला अली अलैहिस्सलाम ने कुर्बे नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पाया तो कभी इस कुर्ब को अपनी पहचान नहीं बनाया, उन्होंने इल्म पाया तो कभी इस इल्म को अपनी बरतरी का जरिया नहीं बनाया। यही वो ज़र्फ है जो अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की मार्फत में असल मेयार कहलाता है।
اہل بیت علیہم السلام کے ہاں علم کا انتخاب ذہانت پر نہیں ہوتا، وہ امانت داری پر ہوتا ہے۔ مولا علی علیہ السلام کی زندگی اس امانت داری کی خاموش گواہی ہے۔ وہ جانتے تھے کہ کچھ سچ کہے نہیں جاتے، کچھ راز بیان نہیں ہوتے اور کچھ معرفت صرف اتاری جاتی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مولا علی علیہ السلام میں یہی کیفیت دیکھی، ایسا دل جو علم کو سن کر بھاری نہیں ہوتا، ایسا ظرف جو حقیقت کو پا کر اپنا وزن نہیں دکھاتا۔ یہی وجہ ہے کہ مولا علی علیہ السلام کو علم ملا تو وہ ممبر نہیں بنے، وہ دروازہ بن گئے۔ دروازہ جہاں سے علم گزرتا ہے مگر شور نہیں کرتا، جہاں سے نور نکلتا ہے مگر آنکھوں میں چبھتا نہیں، اور یہی وہ مقام ہے جہاں سمجھ آتا ہے کہ انتخاب مولا علی علیہ السلام پر کیوں ہوا، کیونکہ امانت ہمیشہ اسی کو دی جاتی ہے جو امانت کو اپنی ذات پر غالب نہ آنے دے۔ یہ باب یہاں ختم نہیں ہوتا، یہ ہمیں آخری دہلیز تک لے جاتا ہے، جہاں سوال یہ نہیں رہتا کہ مولا علی علیہ السلام کون تھے، بلکہ سوال یہ بنتا ہے کہ آج ہم اس علم کے ساتھ کیا کر رہے ہیں جو ہمیں ملا ہے۔ محترم ناظرین، آج کا انسان علم سے خالی نہیں ہے مگر پھر بھی بے چین ہے۔ اس کے پاس معلومات ہیں، دلائل ہیں، کتابیں ہیں، اسکرینیں ہیں، لیکن سکون نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہ نہیں کہ علم کم ہے، اصل وجہ یہ ہے کہ علم امانت نہیں رہا، نمائش بن گیا ہے۔ اہل بیت علیہم السلام کے مکتب نے ہمیں یہ سکھایا کہ علم کا اصل امتحان یہ نہیں ہوتا کہ وہ کتنا پھیلا، بلکہ یہ ہوتا ہے کہ وہ دل پر کیا اثر چھوڑ گیا۔ آج ہم ہر بات فوراً کہہ دینا چاہتے ہیں، ہر سچ فوراً ظاہر کرنا چاہتے ہیں، ہر راز فوراً کھول دینا چاہتے ہیں، لیکن مولا علی علیہ السلام کے ظرف میں علم رک کر اترتا تھا، وہ وقت مانگتا تھا، خاموشی مانگتا تھا۔ یہی راز آج کے انسان کو سب سے زیادہ درکار ہے، کیونکہ آج علم دل کو نرم نہیں کرتا، وہ نا کو تیز کرتا ہے، اور یہی وہ لمحہ ہوتا ہے جہاں علم ہدایت نہیں رہتا۔ اہل بیت علیہم السلام کی معرفت ہمیں یاد دلاتی ہے کہ ہر بات کہی نہیں جاتی، ہر سچ بیان نہیں ہوتا، اور ہر علم ہر جگہ نہیں رکھا جاتا۔ آج کے انسان کے لیے یہ راز کسی نئی معلومات کا نام نہیں، یہ اپنے ظرف کو پہچاننے کا نام ہے، یہ سمجھنے کا نام ہے کہ علم ہمیں بڑا نہیں بناتا بلکہ ہمیں ذمہ دار بناتا ہے، اور یہی وہ مقام ہے جہاں مولا علی علیہ السلام کا ظرف ہمارے سامنے آئینہ بن کر آ کھڑا ہوتا ہے، ایک ایسا آئینہ جس میں ہم اپنے علم کو نہیں، اپنی نیت کو دیکھتے ہیں۔ یہ راز آج بھی وہی ہے جو کل تھا، بس سننے والا بدل گیا ہے اور سننے کا طریقہ بدل گیا ہے۔ یہی وہ نقطہ ہے جہاں بات خاموش ہو جاتی ہے اور سوچ بولنے لگتی ہے۔ محترم دوستو، اگر اس پوری داستان میں کوئی بات آپ کے دل میں ٹھہر گئی ہے، اگر کہیں آپ کو محسوس ہوا ہے کہ یہ الفاظ صرف سننے کے لیے نہیں تھے بلکہ سنبھالنے کے لیے تھے، تو سمجھ لیجئے یہ لمحہ دعا کا ہے۔ آئیے اس وقت اپنے دلوں کو خاموش کریں اور اپنے ہاتھ اللہ کے حضور بلند کریں۔ اے اللہ، ہمیں وہ علم عطا فرما جو ہمیں عاجز بنائے نہ کہ مغرور۔ اے اللہ، ہمیں وہ معرفت دے جو ہمیں خاموشی سکھائے نہ کہ شور۔ اے اللہ، ہمیں اہل بیت علیہم السلام کے علم سے جوڑ دے اور ہمارے دلوں کو اس امانت کا اہل بنا دے جسے ہر کوئی اٹھا نہیں سکتا۔ اے اللہ، ہمیں مولا علی علیہ السلام کے ظرف سے ایک قطرہ عطا فرما، وہ ظرف جو علم پا کر جھک جاتا ہے، بکھر نہیں جاتا۔ آمین یا رب العالمین۔ اگر آپ اس دعا میں شامل ہیں، اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ یہ دعا صرف سنی نہ جائے بلکہ قبولیت کی طرف بڑھے، تو کمنٹ میں آمین ضرور لکھیں، یہ آپ کی شمولیت کی گواہی ہوگی۔ اور اگر اس ویڈیو نے آپ کے دل میں جگہ بنائی ہے تو چینل کو سبسکرائب کیجئے، ویڈیو کو سنبھال کر رکھیے اور ان لوگوں تک پہنچائیے جو شور سے تھک چکے ہیں۔ ہم ملیں گے اگلی داستان کے ساتھ، اگلی معرفت کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔